आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और अजीज कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 3 सूरत अल बकरा आयत 54 सफ़ा 7 इशारा सी। आप सबको खुश आमदीद। हमने QC2 से मुसलसल पढ़ना शुरू किया था। सूरत फातिहा के बाद हमने सूरत बकरा में पढ़ा के हदायत दी गई थी, तो फिर जिन्होंने कबूल कर ली वो मुत्तकीन हो गए, जिन्होंने उसका इनकार किया टोटली वो काफरीन हो गए, जिन्होंने बज़ाहिर शो किया कि हमने कबूल कर लिया लेकिन असल दिल से नहीं किया था, वो मुनाफिकीन थे। इसके बाद दावत कुरान को, कुरान के चैलेंज की बात हुई। फिर 5वें सफ़े पे आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा, पहले इंसान जिनको के अल्लाह ताला ने हिदायत दी थी। अब हम माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह QC3 में हैं और अब हम 6ठा सफ़ा हमने शुरू किया और हमने फिर यहाँ भी 5 सफ़ात पढ़ने और इसमें मेनली अल्लाह ताला बनी इसराइल के मुतालिक बयान कर रहे हैं, जिनको के अल्लाह ताला ने हिदायत दी लेकिन उन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। तो ये इन 5 सफ़ात को भी उसी तरह से हम हर सफ़े को 4 इशारों में तकसीम कर लेते हैं और इसको हम अपने बाएं हाथ की उंगलियों पे इन 20 जो इशारात हैं वो हम इनको इस पे कर सकते हैं और इससे हमें बहुत आसानी पर हो जाती है, पता चल जाता है कि हर एक सफ़े पे कौन से मज़ामीन हैं और जो याद करना चाहते हैं, हिफ्ज करना चाहते हैं, तो उसको उनको भी बहुत अच्छा समझ आ जाता है। जी, पहले सफ़े के इशारात सफ़ा नंबर 6 के कौन दोहराएगा? कोई अनम्यूट करके दोहरा दे या हैंड रेज कर लें। जी हैंड रेज कीजिए। हिदायत और नतीजा। जी जी आगे बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो। मैम मैं करवा दूं? जी आप करवा दीजिए। हदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। और शॉर्ट है हदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। ये हमारे सफ़ा नंबर 6 के जो कि QC3 का हमारा पहला सफ़ा था। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम सफ़ा 7 पे हैं और 2 इशारे हम कर चुके हैं, तो अब हम तीसरा इशारा करेंगे। ठीक है, तो 2 इशारे हमने कौन से किए थे? फिरौन से निजात 40 रातें। फिरौन से निजात 40 रातें। मैंने कहा था फिरौन 40 याद रख लें, फिरौन 40 फिरौन 40 दिखाओ अल्लाह को। तो आज हमने बिछड़ा और तौबा तीसरा इशारा अल्हम्दुलिल्लाह हम करें। इसका पिछली आयतों से रब देख देते हैं। तो अच्छा, इनको एक दफा से इनको भी दोहरा लीजिए। कौन कराएगा? किसने हाथ? परवीन ने हाथ खड़ा किया। परवीन आप करवाइए। मैडम इसके इशारे हैं फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। शाबाश। तो आप एक जुमले के जरिए से भी इसको याद रख सकते हैं कि फिरौन 40 रातें बछड़े की इबादत और अल्लाह को दिखाओ वाले मुतालबा को याद रखें। अगर ऐसे भी याद रखें, मैंने तो फिरौन 40 बछड़ा दिखाओ अल्लाह को, बछड़ा और तौबा। ठीक है, इस तरह से फिर हमें याद रह जाते हैं, हमें पता चल जाता है कि इस सफ़े पे कौन से कितने क्या कौन कौन से मज़ामीन। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इशारात देख लिए सफ़ा नंबर 7 के। अब हम इसका तारुफ में सबसे पहले हम इसका पिछली आयत से रब्त ले लेते हैं। तो अल्लाह ताला मुसलसल बनी इसराइल को अपनी नेमतें याद दिला रहे हैं कि ताकि अगर वो नेमतों को याद कर लें तो शायद वो शुक्र करने लग जाए। तो आज के एक आयत ही है जो हमने पढ़नी है, उसके असबाब देख लेते हैं सबसे पहले, फिर दोबारा देखेंगे। बनी इसराइल को कहा गया था कि तौबा करो और इसकी शक्ल ये थी कि जिन लोगों ने शिर्क किया इन्हें कत्ल किया जाए। ये बछड़ा बना के तो उसकी तौबा, उसकी पूजा करनी शुरू कर दी थी। शिर्क जैसे बड़े गुनाह के बावजूद अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई। अल्लाह ताला बार बार तौबा कबूल फरमाता है और वो बहुत ज्यादा रहम करने वाला है और नरमी करने वाला है। ये 3 मेन असबाक हैं और फिर हम अक्षरा में देखेंगे कि हमें इससे इसको कैसे इम्प्लीमेंट करना चाहिए। जी कोई तलावत करना चाहेगा इस आयत की? हाथ खड़ा कीजिए तलावत के लिए। जी परवीना भी दाग करना चाहते कीजिए सिस्टर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم صدق اللہ العظیم. باریکم، یہ حمزہ کے نیچے بھی زیر ہے نا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں باریک. ٹھیک ہے، باری ہاں جی، عدم سے باریک وداؤٹ اینڈ کوئی نقشہ، کوئی میپ، کوئی مٹیریل، اللہ تعالیٰ چیزوں کو وجود میں لاتے. ہم تو یہ ہے نا کہ ہمیں ساری چیزیں چاہیے ہوتی، ہم لگتا ہے کہ ہم نے کوئی چیز بنائی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ عدم سے چیز، اس کو تو باری یہی تو وہ پھر ہمیں بھی ترجمہ پڑھتے ہیں. تو الحمدللہ ہم نے تلاوت دیکھی. اب دیکھتے ہیں کہ کتنے ہمارے نئے الفاظ جو ہیں ہمارے لیے، نئے بھی بہت نئے نہیں ہمیں لگتے، الحمدللہ کافی سمجھ آ جاتی. تو پہلی میں تو کوئی بھی نیا نہیں ہے، دوسری میں یہ اتخاذ بھی ہم پڑھ چکے، اجلا ہمارے لیے نیا ہے، ٹھیک ہے. توبو بھی ہمارا خیر پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ ہم جملے کے لیے اس کو ملا لیتے. الا بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے. باریکم، باری ہمارے لیے نیا ہے، لیکن ہمیں پتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے. اقتلو فاقتلو، قاتلا یقتلو، ناصرہ کے یہ بھی آپ کو پتا ہے، انفسکم. تو ہم نئے الفاظ کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ اچھی طرح سے سیکھ لیں. تو اب ہم ان کو دو حصوں میں کر کے تو پھر ان کا پہلے لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں، پھر ہم اس کا فکری ترجمہ دیکھیں گے. اور جو نئے ہیں الفاظ ہیں ان کو ہم جب میں پڑھوں ان کو میرے ساتھ آپ نے 3 بار دہرانا ہے، ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ، اور اس کا مطلب جب. جب قالا، یہ تو سب کو اس کا مطلب آتا ہے، یہ فعل ہے، واو حرف ہے. اس جو ہے اسم زمان میں آ جاتا ہے، یہ آگے آپ پڑھیں گے. کالا فعل ہو گیا. موسیٰ بھی اسم ہے، نام ہے. لی قومی ہی کے ٹکڑے کتنے کریں گے؟ 3. میم. لی قومی اور ہی، ٹھیک ہے. لی حرف جر، قوم اسم، ہی ضمیر ہے، تو یہ بھی اسم ہوتا ہے، ضمائر بھی اسم ہوتے ہیں، تو یہ ضمیر ہے، ٹھیک ہے. یا حرف ندا ہے، اے، ٹھیک ہے. قومی، اب یہ جو زیر آیا ہے، یہ جو زیر ہے یہ یا کا قائم مقام ہوتا ہے. اے میری قوم، قومی، ٹھیک ہے. یا نہیں یہاں لکھی تو زیر ڈال دی ہے. لکم دینکم ولی دینی جیسے ہم نے پڑھا تھا. تو یاد رکھیں کہ یہ زیر جو ہے یہ یا کا قائم مقام ہے، تو ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں اے میری قوم یا قومی، ٹھیک ہے. یہ یاد. انکم کے کتنے ٹکڑے کریں؟ جی سعدیہ، میں ابھی کیا کہنا؟ جی سعدیہ آپ کا ہے؟ 2 ٹکڑے. جی میم جی کوشچن ہے جی پوچھیے. میم یہ اس کے ساتھ کالا آیا ہے تو ہم نے اس کا مطلب کہا ہی کیا ہے نا، تو ہم اسے مدارے میں کیوں نہیں لے کے گئے؟ وہ میں ترجمے میں آپ کو بتاؤں گی اس کی وجہ سے. میں جب ترجمہ کروں گی بتاؤں گی. ہاں جی، اس جب آتا ہے ماضی سے پہلے اس میں، اچھا نہیں، اس میں جب کہا انہوں نے یہاں کہاں آ رہا ہے نا، کہ ماضی ہے نا، مدارہ نہیں کیا انہوں نے. ہاں نہیں کیا انہوں نے، اس میں جی نہیں. میم دیکھیے. اس کالا جب کہا موسیٰ نے اپنے کو، ہاں اس میں نہیں انہوں نے چینج کی. یہ کسی سے کنسلٹ کر کے پوچھیں گے کہ یہاں کیوں نہیں کیا. تھینک یو فار پوائنٹنگ آؤٹ سسٹر صاحب. انکم کے کتنے ٹکڑے کریں گے؟ 2. انا، بے شک، کم بھی ضمیر ہے اور ضمائر اسم ہوتے ہیں. انا حرف ہے، آپ کو پہچان ہونی چاہیے کہ اس میں حروف کون سے ہیں، اسما کون سے ہیں اور افعال کون سے ہیں. ظلمتم، یہ تو آپ کو سمجھ آ رہا ہے صیغہ جی کا. یہ ابھی ہم اس کی 6 چابیاں کریں گے تو ہمیں سمجھ آ جائے گی. اچھا میں 6 چابیاں کراتی ہوں، پلیز اپنی نوٹ بک ایک بنائے، اس میں پورے ٹیبل لکھا کریں، کیونکہ جب یہ پھر اس طرح سیکھا جاتا ہے تو آپ کو سمجھنے کی دفعہ تھی کہ جس کا کیا ہے، کیا یہ کہاں سے آئے. پورا لکھا کریں خود سے، ٹھیک ہے. جو جس ٹیبل سے وہ آیا ہے اس کا باب ہے، اس کے باب کا
मेन टेबल अपने सामने रख लें, उसके हिसाब से कर लें। वो तो आपने किए हुए हैं, तो किसी 1-2 की बुक्स और हर चीज आपके पास मौजूद है। ना भी याद हो उससे देख के, 1-2 दफा देख के करेंगे, अगली दफा आप जुबानी कर लें, ठीक है। कभी भूल भी ठीक। जाती चीजें, लेकिन इसके आपने लिखना है साथ साथ। अनफुसकुम, इसके भी 2 टुकड़े करेंगे, अनफुस और कुम। बित्तेखाज़िकुम के कितने टुकड़े? यह इत्तेखाजुन हमने पढ़ा था, इत्तखाज, मैम 3 इसका मसला है इत्तखाज, बी इत्तखाज और कुम, 3 इत्तेखाजुकुम। टुकड़े, ठीक है, 3 टुकड़े, ये मसला है। हमने इख्तलाफा के साथ पढ़ा था ना, उसका जो सेकंड टेबल वर्क बुक का किया था। अभी हम दोबारा 6 शब्द में इंशाल्लाह करेंगे। अल इजला में समझ आ रही है कि इस्म है, तो अगर मसला है तो ये भी इस्म है, ठीक है। बी हरफ जर है, कुम जमीर है, अल इल भी इस्म है, फा भी हरफ जर है, नहीं हर्फ है, जर नहीं है, सिर्फ वैसे ही हर्फ है। फा बस लिहाजा, फतूबू तुम सब रुजू करो या तौबा करो, इला हरफ जर, बारिकुम अपने पैदा करने वाले की तरफ, इला तरफ, फख्तुलू फा अगर अलग कर दे तो उक्तुलू, उक्तुलू मैंने क्यों किया, कतला, कतला यक्तुलू होता है, नसरा के बाद से होता है, ठीक। अनफुसकुम इसी तरह से भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो नए भी अल्फाज चंद है, बाकी हमें उनका कुछ ना कुछ समझ आ जाती कि ये क्या है ना। अब हम इसकी लफ्जी और फिर उसके बाद फिक्री तर्जुमा देखते हैं। ये आपकी बात ठीक है, इज आता है जब तो उसको उसका उसमें ले जाता है, एक्चुअली मदारे को माजी में ले जाता है ना सिस्टर साथ, ये ऐसी बात होती है ना, मदारे को मैम माजी में ले माजी जाता को, है, हाँ नहीं फेल मदारे, माजी को भी मदारे में लेके नहीं जाते हैं, मदारे सिर्फ को माजी माजी। में ले जाता है, मैम मदारे को मुझे लगता है कि माजी को यहाँ भी मदारे में लेके जाता है। वाला चेंज नहीं है, मैं ऐसे कंफर्म जी भी, माजी मुतारे को लेके जाता है। जब मदारे होता है तो वो माजी में चला जाता है, नहीं मैं माजी होता है और मैम मुदारे में आ माजी जाता को मदारे जी में। कि यहाँ नहीं गया, यहाँ नहीं गया, है ना, यहाँ नहीं गया, ये हम ये कंफर्म। आगे बहुत इसमें खास आ रहा ना, तो यहाँ पे ये इसमें मारफा की वजह से नहीं ये बात नहीं, भी देखते हैं क्या इसकी क्या वजह है, वो इसमें कंफर्म नकरा है हाँ, शायद। मैं कंफर्म बता दूंगी, ठीक है। वह इस और जब काला कहा मूसा, हजरत मूसा ने, ली कौमी ही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुमने, जलम तुमने जिन, इधर भी कुम आया और फिर दोबारा जलम तुम के सीगे में भी आ गया कि तुमने जुल्म किया, अनफुसकुम अपने ऊपर। कैसे जुल्म किया, बित्तिखाज़िकुमुल इजला बिछड़े को बनाकर, ठीक है, और बच्चे को क्या बनाया, मबूद बना लिया, क्योंकि उसकी ये पूजा करने लग गए थे। फातूबू लिहाजा या पस भी कर सकते हैं, तूबू तुम रुजू करो या तौबा करो, इला बारिकुम अपने पैदा करने वाले की तरफ, फख्तुलू, और इन्होंने तर्जमा किया पस होना चाहिए ना, पस तुम कत्ल करो, अनफुसकुम अपने आप, यानी देखे शिर्क जो इतना बड़ा गुनाह है, उसकी सारी जिंदगी जहन्नम, बाद में जहन्नम में की सजा होती है। लेकिन अल्लाह ताला ने ये कहा कि अगर जिन लोगों ने ये किया है शिर्क, वो अपने आप को कत्ल उन्हें कर दिया जाए, तो फिर उनकी ये शिर्क की सजा जो है आखिरत में वो माफ हो जाए, उनकी मैंने एक तरह से तौबा इस तरह से कबूल हो जाएगी। तो नई अल्फाज दोहराना चाहते हैं, मेरे साथ म्यूट किए दोहराइए, बित्तिखाज़िकुमुल इजला, दोहराइए, बित्तिखाज़िकुमुल इजला, बित्तिखाज़िकुमुल इजला, बित्तिखाज़िकुमुल इजला, फतूबू इला बारिकुम, फतूबू इला बारिइकुम, फतूबू इला बारिकुम, फतूबू इला बारिइकुम, फक्तुलू अनफुसकुम, फक्तुलू अनफुसकुम, फक्तुलू अनफुसकुम, फक्तुलू अनफुसकुम। तुम कत्ल करो अपने आप। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसका फिक्री तर्जुमा देखा। अब हम इसकी शरह देखते हैं। देखें, हजरत मूसा के सब्र और नरम दिली का अंदाजा लगाइए कि वो
اتنا غلط کام بھی کرتے رہے، کیونکہ وہ 40 ہم نے لاسٹ پڑھا تھا نا کہ 40 راتوں کے لیے گئے تھے کوہ طور پہ عبادت کی، تو پیچھے سے انہوں نے ایک جادوگر کے چکر میں آ کے تو بچڑا بنا لیا تھا. تو ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں اے میری قوم، یا قومی کہہ کے، اے میری قوم کہہ کر بلا رہے ہیں، حالانکہ انہوں نے شرک جیسا بڑا گناہ کیا تھا. تو اس میں کیا سبق ہے؟ ہر جو دائی ہے دوسرے کو دعوت دینے والا بتانے والا ہے، تو اس کے لیے سبق یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ کیسا رویہ ہونا چاہیے. بڑا صبر اور تحمل چاہیے. یہ کہ ایک دفعہ کہا کسی نے سنی نہیں یا کسی نے کچھ کہہ دیا تو یہ کیا ہم غصہ کر لیں. سوچیں اتنی بڑی بات کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں اے میری قوم، ان کو اون کر رہے ہیں اور مطلب پیار سے کہہ رہے ہیں. باریکم، اللہ تعالیٰ الباری ہے، یعنی جو ہر چیز کو عدم سے وجود میں لاتا ہے اور اسے اپنی حکمت، پلان اور ڈیزائن کے مطابق تیار کرتا ہے. کوئی اس کو اس کے لیے کوئی نقشہ، کوئی میپ، کوئی اس کا ڈیزائن، اس کی کوئی پہلے سے را مٹیریل کچھ نہیں چاہیے ہوتا. وہ عدم سے چیزوں کو اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا. اس یہ الباریو، یہ اللہ تعالیٰ ہی کی خاص سے. ٹھیک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی الباری نہیں ہو سکتا. اب جو انہوں نے یہ گناہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ ان لوگوں کو قتل کر دیا جائے، کہ جنہوں نے کھلے معجزات کو اور اللہ کو انعامات کو دیکھنے کے بعد اور حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کی تعلیمات اور نصیحتیں سب کچھ کے بعد بھی انہوں نے شرک کیا. یہ اب اس کو تلاوت بھی کر کے، اور اس کا ترجمہ کون کرے گا؟ پہلے کس نے ہاتھ کھڑا کیا تھا اس کے ساتھ؟ پروین عابد کے ساتھ تلاوت کے لیے، یا کوئی اور کرنا چاہتا ہے ہاتھ کھڑا کریں کہ اس میں شاید اس کی تلاوت بھی کیجیے اور ترجمہ بھی کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ، اور جب قالا کہا موسیٰ، موسیٰ نے لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے، یا قومی اے میری قوم، انکم بے شک تم، ظلمتم بے شک، انکم بے شک، ظلمتم تم نے ظلم کیا، انفسکم اپنے اوپر، باتخاذکم کم بنا لیا، العجلہ بچڑے کو، فتوبو لہذا تم رجوع کرو، الا طرف بارئکم اپنے رب کے، فقتلو اور تم قتل کرو. نہیں اس مرض میں پیدا کرنے والے کی طرح. سوری، الا جی پیدا کرنے. بارئکم پیدا کرنے والے کی طرف، الا طرف، فقتلو اور تم قتل کرو، انفسکم اپنے آپ کو. کرنا. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے اس کا کر لیا. اب ہم اس کی جو بقیہ آدھی آیت ہے وہ کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالکم خیر لکم، ذالکہ لکھا ہوتا ہے، بعض دفعہ ذالکم بھی لکھ دیتے ہیں. مطلب اس کا وہی ہے کہ جو ایکچولی زا جو اس اشارے کے لیے یہ زا ہی ہوتا ہے، کہ جو کم ہے نا، وہ جن کو کہہ رہے ہیں نا، اگر وہ زیادہ لوگ ہیں تو کوئی دفعہ کا کی جگہ کم آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، زیادہ لوگوں سے ایڈریس کریں، جن کو ہم آڈینس جو ہے جس کو کہہ رہے ہیں نا، اگر وہ لوگ زیادہ ہوں تو کئی دفعہ قرآن میں کا کی جگہ کم بھی آ جاتا ہے، کئی دفعہ کا بھی آ جاتا ہے. اس لیے یہ اس کا مطلب وہی ہے ذالکم سے. ٹھیک ہے، یہ اشارے کے لیے نہیں ہے، کم اس کے لیے جن کو ہم کہہ رہے ہیں. یعنی اگر زیادہ لوگ بیٹھے ہیں تو ان کو اگر کوئی چیز بتا رہے ہیں تو جی تبسم، جی تبسم کہا. جی میڈم میں کہہ رہی یہ ذالکم پھر ہے تو اس کے ٹکڑے اگر ہم نے کرنے ہوں گے تو پھر نہیں کریں گے، ذالکہ ہی نہیں ہوگا. کریں گے، یہ ذالکہ کے ٹکڑے بھی نہیں کرنے، یہ ترجمہ بھی ویسے ہی ہے. اب یہ جنرلی یہ ترجمہ کرتے ہیں، حالانکہ یہ وہ ہوتا ہے. جی لیکن ہم نے پہلے بھی کہا تھا نا، تعظیم کے لیے اس حساب سے یہ کہ کیسے ہوتا ہے. جی سعدیہ. میم ہم نہیں مطلب میڈم میں پوچھ رہے ہیں کہ الائی کا بھی تو اس کی جگہ ہو سکتا ہے نا جمع کے لیے. نہیں وہ اور بات ہے، لیکن یہ اسلوب ہے، یہ اس طرح سے آ جاتا ہے، لیکن اس کا معنی یہی ہوتا ہے. یہی ہمیں بھی بتایا گیا ہے کہ بعض دفعہ کا کی جگہ کم، لیکن اس سے معنی پہ فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اشارے کے لیے زا کا ہی لفظ استعمال ایکچولی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو تا کا ہوتا ہے زا کی جگہ تو وہ مؤنث کا ہو جاتا ہے. اس طرح سے یاد رکھے، تو اس کے میں معنی میں چینج نہیں آتا، نہ اس کے ٹکڑے ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ یا وہ بہتر ہے، خیرون بہتر ہے، لکم دو ٹکڑے کریں گے تمہارے لیے، اندا نزدیک. اب اندا کیا ہے؟ لا تو حرف جر تھا، اندا کیا ہے؟
इसम है। वेरी गुड, वेरी गुड। बारीकुम तुम्हारे पैदा करने वाले के, फताबा सो। अब ताबा के साथ अगर अल्लाह अल्लाह की प्रपोजिशन आती है, अल्लाह हर्फ जार आता है, तो इसका मतलब है तौबा, उसने तौबा कबूल की। और अगर ये इला के साथ आएगा, यानी ये जो इला आया था पीछे, इसका मतलब है कि अगर मैं तुम जो तौबा कर रहा हो ना कोई, तो हम कहेंगे कि फताबा इला, यानी किसी ने अल्लाह की तरफ तौबा की। और फताबा अल्लाह का मतलब है तौबा कबूल की, यानी कि अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल होता है जब आइन वाला होगा हरफे जर साथ। और अगर इला अलिफ वाला होगा, ई से जैसे हम पढ़ते इला, वो ये है कि तौबा की, किसी ने तौबा की, वो हम इंसानों के लिए इस्तेमाल होता है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, दोनों के साथ आता है ये ताब, ठीक। तो ये फताबा, फात अलग से करेंगे, सो या पस, ताबा अलैकुम, उसने तौबा कबूल की तुम्हारी, कुम तुम्हारी जमीर आता है। तो अगर अला आइन वाली आएगी तो तौबा कबूल की, और ये अल्लाह ताला के लिए होता है। इन्नहु, बेशक वो, दो टुकड़े करेंगे, हुवा तव्वाबुर रहीम, वही। अब देखें, यहाँ भी हुआ आ गया और यहाँ हुआ भी आया, यानी वही स्ट्रेस देने के लिए, तव्वाबुर रहीम, बहुत तौबा कबूल करने वाला या बार बार तौबा कबूल करने वाला। अर रहीम, खूब रहम करने वाला या मुसलसल रहम करने वाला। तो ये सब अल्लाह ताला के लिए बयान हो रहा है ना, नाम ऐसा तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन हमें समझ तो आ रही है ना। तो अल्लाह ऐन वाला होगा, हमेशा याद करें, तो तौबा कबूल की, और वो अल्लाह ताला कबूल करता है। और इला है, तो अगर मैं कह रही हूँ तो मैं तौबा कर रही हूँ अल्लाह की तरफ, तो मैं उसके लिए कहेंगे ताबा इला, ये याद रखिए। इसके में तो कोई, ये भी हमने पीछे पढ़ लिया, बस ये इंपॉर्टेंट इसमें बात थी। ये जैसे मुबालगे का सीखा जाता है, तव्वाब, बहुत बहुत तौबा कबूल करने वाला, इवन बार बार तौबा कबूल करने। और रहीम हम पढ़ चुके हैं, इसमें तसलसल पाया जाता है, ठीक है। देखिए, बारिकुम का लफ्ज 2 बार जिक्र किया गया, तो बनी इसराइल को समझ लेना चाहिए था कि वो बिछड़ा तो अल्लाह ताला की बेशुमार मखलूकात में से एक छोटी सी मखलूक थी। मखलूक भी क्या थी, वो तो उसका भी उन्होंने एक पुतला सा ही बनाया था ना, ठीक है। तो इसलिए जब अल्लाह ताला अल-बारी है, तो फिर उन्होंने एक बच्चे की इबादत कैसे की? इतना बड़ा उन्होंने शिर्क किया था। तो अल्लाह ताला तो शिर्क को माफ नहीं करता, और शिर्क की सजा जैसे मैंने पहले बताया कि हमेशा के लिए जहन्नुम की आग है। यहाँ अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि अल्लाह ने उन्हें माफ कर दिया कि उनकी अल्लाह के बयान की हुई सजा पर अमल की वजह से, यानी ये कि फिर वो कत्ल उनको कर किया जाएगा, तो फिर वो आखिरत की जहन्नम की सजा से बच जाएंगे, ठीक है। इस यानी एक तरह से ये शर्त। अत्तवाबुर रहीम, जब भी हम अल्लाह ताला की इस किस्म की सिफात सुनेंगे, हमने पहले भी बात की थी, कोई भी सिर्फ सुने तो उसके अकॉर्डिंगली हमें उसके मुताबिक फौरन अल्लाह ताला से दुआ कर लेनी चाहिए। तो यहाँ हम याद क्या दुआ करेंगे, मगफरत और रहम करम की दुआ करनी चाहिए। मसलन, ए अल्लाह, आपने बनी इसराइल को शिर्क जैसा बड़ा करा करने के बाद भी माफ कर दिया, बस मुझे भी माफ कर दीजिए। सब आमीन कहिए। देखिए, गलतियां तो हम भी करते रहते हैं ना कुछ, छोटे गुनाह बड़े, तो हम अल्लाह ताला से जब भी कोई सिफ्त हम कोई भी पढ़ेंगे तो अकॉर्डिंगली जरूर दुआ मांगते हैं। तो अल्लाह ताला हमें हमेशा शिर्क से बचा के रखे। अब हम एक हदीस लेते हैं। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि अल्लाह कहता है कि ए आदम के बेटे, अगर तू जमीन बराबर भी गुनाह कर बैठे और फिर मुझसे मगफरत तलब करने के लिए मिले, इस हाल में कि मेरे साथ किसी किस्म का शिर्क ना किया, तो मैं तेरे पास इसके बराबर मगफरत लेकर आऊंगा, मुझे बख्श। तिरमिजी की 3540, यानी अगर शिर्क नहीं, शिर्क माफ नहीं होता, लेकिन उनके लिए भी अल्लाह ने ये शर्त लगा दी कि इनको अगर कत्ल कर दिया जाए तो आखिरत में जो इनकी हमेशा की जहन्नम की सजा है उसको हम माफ कर दें। तो बड़ी इंपॉर्टेंट हदीस है, हमें हमेशा याद रखना चाहिए। अलीम, अब क्विकली आप में से कोई कौन पढ़ना चाहेगा, हाथ खड़ा कीजिए। जी नबील आज़र, इसको पढ़िए और इसका तर्जुमा कीजिए। मुझे बात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, इंदा बारीकुम, नजदीक तुम्हारे पैदा करने वाले के, फताबा अलैकुम, तो इसने तौबा कबूल कर ली तुम्हारी,
इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, बेशक वही है तौबा कबूल करने वाला, खूब रहम करने वाला। जज़ाकल्लाह। सदक अच्छा देखिए, ये जो असल में भी कैसे है कि इसमें हम उलाइका क्यों नहीं करे थे? उलाइका उस वक्त कहते हैं जब हम ज्यादा चीजों की तरफ इशारा कर रहे हैं, ठीक है। जा उस वक्त के जब एक जी मैम। तरफ इशारा करे, कुम अगर ज्यादा लोग हो तो का भी लग सकता है, बाज़ वक्त कुम भी लग जाता है। वो जो उलाइका का की बात अभी सिस्टर सादिया कर रही थी, वो अगर ज्यादा चीजों की तरफ हम इशारा करते हैं ना, तो उसमें हम इसकी ये जमा लगाते हैं, और मुअन्नस चीज की तरफ इशारा करेंगे तो फिर हम तिलका कहेंगे, ठीक है। मैम वो ये तुम्हारे इसके फर्क लिए है, कह रहे हैं ना, ये फर्क है। ज्यादा लोगों के लिए सिर्फ नहीं ये बात उलाइका कर रहे हैं। तुमने लिख लिया। सिस्टर सादिया आप हैं हमारे साथ? जी मैम, मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है, हल्की आ रही है लेकिन आ रही है। यू गॉट। जी मैम को उलाइका इसलिए नहीं लगा रहे कि जो बात कही जा रही है वो एक बात की तरफ इशारा है। ये कुम इसलिए कि ज्यादा लोगों के लिए, लेकिन बाज़ वक़्त का भी लिखा होता है, कभी कभार कुम भी लिख देते हैं, लेकिन इसके माने में कोई चेंज नहीं होती, ठीक है। वो अगर ठीक है। ज्यादा चीजों के मुतालिक बता रही हो फिर हम उलाइका कहेंगे, क्योंकि इशारे के लिए बेसिकली एक के लिए ज़ा का लफ्ज ही इस्तेमाल हो। आगे आप जाएंगे तो और डिटेल इसके इंशाल्लाह आगे कोशिश पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये आयात को देख लिया है। अब दोबारा से हम एक दफा इसके जो तर्जमा पूरा दोहरा लेते हैं। और जब कहा मूसा ने अपनी कौम से, है मेरी कौम बेशक तुमने जुल्म किया अपने ऊपर मबूद बनाकर बिछड़े को, लिहाजा रुजू करो तुम अपने पैदा करने वाले की तरफ और तुम कत्ल करो अपने आप को, ये बेहतर है तुम्हारे लिए तुम्हारे पैदा करने वाले के नजदीक। सो उससे तौबा कबूल कर ली तुम्हारी, बेशक वही है बहुत तौबा कबूल करने वाला, खूब रहम करने वाला। अल्हम्दुलिल्लाह। असबाब दोबारा देख लेते हैं। बनी इसराइल को कहा गया था कि तौबा करो, इसकी शक्ल ये थी कि जिन लोगों ने शिर्क किया उन्हें कत्ल किया। दूसरा सबक यह कि शिर्क जैसे बड़े गुनाह के बावजूद अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई, और अल्लाह ताला बार बार तौबा कबूल फरमाता है, और वो बहुत ज्यादा रहम करने वाला है और नरमी करने वाला। अब हमने गौर व फिक्र के साथ मुताला कर लिया, गौर व फिक्र कर लिया, सब्र और एहसास के साथ हम क्या करते हैं, हम दुआ करते हैं, ठीक है। ए अल्लाह, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका अन उश्रिका बिका व अना आलमु व अस्तगफिरुका लिमा ला। इसका तर्जुमा यह कि ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह में आता हूँ इस बात से कि मैं तेरे साथ जानबूझकर किसी को शरीक करूं, और मैं तुझसे उन गुनाहों की बख्शिश तलब करता हूँ जिनको मैं नहीं जानता। अनजाने में हम बहुत सारे गुनाह करते, इसीलिए कहते हैं कि रोजाना हमें सुबह शाम एक तस्वीर तो लाजमी कर लेनी चाहिए इस्तगफार की, ठीक है। तो हमेशा हम मांगते रहे, फिर दुआ कर ली, एहतसाब करेंगे, और उसके बाद प्लान ये बनाएंगे कि इंशाल्लाह मैं रोजाना इस्तगफार और तौबा करता रहूं। इस्तगफार हमने कहना, ठीक है। हमने इस्तगफार पढ़ा था तो उससे हमने ये सीख लिया कि हम इस्तगफार कह देते हैं, लेकिन इस्तगफार होता है, इस्तगफार। अब जो अस्मा इसमें आए हैं उनको देख लेते हैं। कौम की जमा अक़वाम, टूटी फूटी जमा, ये जमा मुकस्सर है, ठीक है। नफ्स, अनफुस, नफ्स की एक और जमा भी होती है, आप लोगों को याद है, हमने पढ़ी थी, नुफूस मैम। नुफूस। शाबाश। अब हम तीन हर्फी देख लेते हैं। जालामा, दरबा के बाप से है, जालामा उसने जुल्म किया, जालामा यस्लिम, इस्लिम, जालिम, मजलूम, जुल्म। अब देखें, गौर करने की, अगर यूं देखें तो हम बाब अगर देखें, जो पहले के सेंटर वाला आपने जो इसका जो है ऐन कलमा बनता है ना, फा ऐन नाम से ऐन कलमा, उस पे जबर है, और जो हमारा इसका मदारे बन रहा है उसके नीचे अगर जेर है तो ये दरबा के बाप से होगा। अगर यहाँ तो जबरी है और यहाँ पे पेश आ जाए तो वो फिर कौन सा बाब होगा, वो आपका नसरा का बाब होगा। नासर। दोनों जगह जबर होगी तो आपका क्या होगा, वो फतह होगा, ठीक है। और अगर माजी में जेर है और इसमें जबर है तो वो समय। तो ये चार बाब आराम से आप इस तरह से याद रख सकते हैं कि ये किस तरह से, और ये इनको अब यहाँ मैंने इतना बता दिया। अपनी मैंने कहा था एक एक नोटबुक बना ली, उसमें अपने इसको कंप्लीट करें, ठीक है। या बुक के अंदर भी आप कर सकते हैं, काफी पेजेस में जगह होती है, नोटबुक में कर लें या बुक में कर लें, इसकी पूरी चाबियां लिख लिया करें, फिर आपको समझ आ जाएगी अच्छा ये कहाँ आया जलम, ठीक है। मुखातिब का जमा का सिखा आ जाता है ना, ये हमें पता चलना चाहिए कि ये कौन से में आता है।
नसारा के बाब से कातला, कातला यक्तुल उक्तुल, कातिलुन मक्तूलुन कत्लुन। देखिए यहाँ पे जबर और इधर इसके पेश। काला यकूलु ये कमजोर फेल है, और इसका बाप कौन सा है? बेसिक। काला नसरा नसरा हाँ नसरा है। नसरा। कौलुन नसरा बाप, शाबाश, वेरी गुड। ताबा भी बिल्कुल उसी के उस पे है, क्योंकि इसका कोड भी कहा है, ताबा यतूबु तु, ताइबुन मतूबुन। अब मतूबुन इलैहि कहेंगे हमजा के साथ, तौबतुन, ठीक है। मैंने कहा था जो तौबा करता है तो वो उसकी तरह से, या कभी डैश भी बीच में डाला हो, ठीक है। तो ये काला का अब कोड का हमें ये फायदा कि हम उसी तरह से इसको बना सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ ही अगर कोई एक दो सवाल है हम वो ले लेते हैं, और उसके बाद हम नमाज की ब्रेक करते हैं 10 मिनट के लिए, फिर इंशाल्लाह जो है हम ग्रामर का हिस्सा शुरू करेंगे। कोई एक आध सवाल है तो हम ले सकते हैं। कोई सवाल किसी को पूछना है? चले फिर एंड में पूछ लीजिएगा, ठीक है। अभी फिर ब्रेक कर लेते हैं हम, टाइम हो गया नमाज का। तो 7:30 बजे हम वापस आते हैं। क्या टाइम नहीं, अभी 7:15 हुआ, 7:25 पे हम आ जाए, 25-26 से आफ्टर 10 मिनट्स, ठीक है। फिर हम इंशाल्लाह आके वो कर लेंगे, और फिर उसके बाद अगर कोई सवाल होंगे तो हम वो करें इंशाल्लाह। जी ठीक है, इंशाल्लाह। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम अजीज और कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और कुरान समझे आसान तरीके से, कोर्स 3 ग्रामर में अब हम तदब्बरा फेल पढ़ेंगे, सफ़ा 7 इशारा सी। आप सबको खुश आमदीद। तदब्बरा कुरान पाक में ये लफ्ज 4 बार आया है। इससे मिलते जुलते देखें, ये लीफ देखें कितने सही अल्फाज है। और जैसे बड़ा लिखा है तवल्ला, तो इसका क्या मतलब है? कुरान म्यूट करके मुझे बताएगा इसका कुरान में ज्यादा दफा है। ज्यादा मैम बार आया है। पहला बार आया है। तवफ़ा, तवक्कला, तफक्करा, ठीक है। तो ये इस तरह से जितना बड़ा उसका साइज होता है इसके अंदर वो ज्यादा तबय्यना, ये इस तरह से बहुत अल्फाज जो है वो तो ये मैम थोड़ा स्लाइड नजर नहीं आ रही नजर नहीं। जी, पहली वाली नजर आ रही है बस। अच्छी बात है, आपने बता दिया। मैं एक बार दोबारा से अब आ गई, अब नजर आ रही जी है ना? मैम अब आ गई। जी मैंने ख्याल नहीं किया, जी मैं मैम। साथ मोबाइल पे देख लेती हूँ कि चेंज हो गई है कि मैंने देखा नहीं। तो ये इस तरह मिलते जुलते अल्फाज हैं, इसी तरह से ये तदब्बरा की तरह से ही। ये तदब्बरा छोटा है, ये देखिए, लेकिन ये दूसरे बड़े हैं। लेकिन बहरहाल चूंकि यहाँ हमने आज सिलेबस में है तो हमने तदब्बरा ही किया। जब तक हम अफाल की बात करते हैं, 9000 अफाल सेहतमंद आए तो उनको हमने याद किया था। इस नेमोनिक से कुरान खोलोगे फातिहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसारा वरना मार पड़ेगी, दाराबा इसलिए सुन समय। ये QC1 था। QC2 में हमने कमजोर अफाल पढ़े, वो भी 9000 बार आए हैं कुरान पाक में। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हदायत की, दा हदा। फिर हमने यकसा हरूफ वाले अल्फाज पढ़े, ठीक है। उसमें हमने क्या पढ़ा? हमेशा अच्छा गुमान रखो वरना भटक जाओगे, जन्ना दल्ला। फिर समय के पैटर्न पे हमने शाह, राजिया, मस्सा ये भी पढ़े। अब हम अल्हम्दुलिल्लाह QC3 में है, और अब हम मजीद फी अफाल पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे जो हमने पढ़े थे ये सब क्या थे? हम उनको कहते हैं कि सलासी मुजर्रद है। उसका क्या मतलब है? अनम्यूट करके बताइए। 3 हरूफ से बने हैं। हरूफ से बने, हरूफ से बने। हरूफ 3 है। अब ये जो
مزید فی الفاظ ہم افعال ہم پڑھ رہے ہیں، یہ بھی ثلاثی مجرد ہیں، مادے کے حروف ان کے بھی 3 ہیں، یہ یاد رکھیں، مادے کے حروف ان کے 3 ہیں، تو اس میں کا وہ افعال جن کے 3 حروف والے مادے میں زیادہ اس سے ایکسٹرا حروف آ جائیں، 3 حروف کے مادے سے علاوہ کوئی آ جاتا ہے لفظ، تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ مزید فی ہے، لیکن مادے کے حروف چینج نہیں ہوں گے۔ جیسے علمہ ہم نے پڑھا تو پھر ہم نے علامہ پڑھا، تو علمہ میں تو 3 تھے، تو علامہ میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو ٹوٹل کتنے، ٹوٹل ماضی کے پہلے سیغے میں 4 ہیں، عین لام لام اور میم، ہے نا؟ ریپیٹ ہو رہا ہے لفظ. تو یہ یاد رکھیے کہ مادے کے حروف اگر جب ہم اس کے لکھیں گے علامہ کے وہ کون کیا ہوں گے، بتائے گا کوئی انمیوٹ کر کے، مادے کے حروف کیا ہوں گے علامہ کے؟ عین لام میم. عین لام میم. 3 ہی ہوں گے، تو لام اس میں جو ہے تشدید کی وجہ سے یہ ایک مزید فی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے اگر حاسبہ تھا تو حاسبہ بنا، تو مادے کے حروف اس کے خاص سین اور بائی ہیں، الف اس میں ایکسٹرا آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہم نے بات یاد رکھنی ہے کہ مادے کے حروف ان کے بھی 3 ہی ہوں گے، بس یہ اس کو مت بھولیے گا۔ تو علمہ سے علامہ تشدید زیادہ، یعنی کہ ایک لام ایکسٹرا ہو گیا، سالمہ سے اسلمہ حمزہ ایک زیادہ آ گیا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو زیادہ آتے ہیں ہم کہتے ہیں یہ مزید فی اس میں کیے گئے ہیں، لیکن یہ ہمیشہ یاد رکھیے کہ ان کے مادے کے حروف 3 ہی ہوتے ہیں۔ اب بات یہ ہو رہی تھی جی کہ ہمیں پہلے باب بتاتے ہیں اور پھر اس کے بعد افعال بتاتے ہیں، تو یہاں ڈاکٹر صاحب نے یہ کہا کہ مزید فی افعال، پہلے ہم 5 افعال سیکھتے ہیں، اور ان کو سیکھنے کے لیے انہوں نے 2 کہا جملے آپ سیکھ لیں، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے، یہ تینوں الفاظ ہم اردو میں بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ تینوں مصدر ہیں، یہ تینوں مصدر ہیں، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں ہے، تو تعلیم کس کا مصدر ہے؟ علامہ کا، محاسبہ کا مصدر محاسبہ ہے، اسلمہ کا مصدر جو ہے وہ اسلام ہے۔ اسی طرح سے اختلاف مت کیجیے بلکہ استغفار کیجیے، تو استغفارہ کا مصدر بن جاتا ہے استغفار۔ یہ بنایا، 2 جملے بنائے کہ ہمیں یاد رہے، اس کا مطلب ہے ان 2 جملوں سے ہمیں ان 5 مزید فی افعال کا ماضی کا پہلا صیغہ بھی پتہ چل گیا اور ہمیں ان کا مصدر بھی پتہ چل گیا۔ آئی سمجھ میں بات؟ ٹھیک ہے؟ اب آگے ان کی بات باب کی۔ اب باب میں اب علامہ کے ہم نے کہا کہ جو صیغے ہمارے اس کے حروف بنتے ہیں وہ ہم کہتے ہیں کہ عین، سوری مجھ سے اتنا اچھا لکھا، اچھا کیا لکھا ہی نہیں جاتا، عادت نہیں، عین لام اور میم، یہی بنے ہے نا اس کا، ٹھیک ہے؟ جی اب چونکہ ہم نے بیسک پہلا پڑھا تھا، ہم نے فعلا، تو فعلا کے ہم کیا کرتے تھے، فا لمبا بننا چاہیے، فا چلیں اس کو لام عین اور لام، ٹھیک ہے نا، فا عین اور لام، یہ ہم نے فعلا ایسے بنتا ہے۔ تو اس میں کیا کیا ہو آیا، اس میں فا آ گیا، اس میں عین آ گیا اور اس میں لام آ گیا، اور اسی طرح ہم اس کو کہتے ہیں فا کلمہ عین کلمہ لام کلمہ، یا پہلا حرف اور دوسرا حرف اور تیسرا حرف، لیکن یہ ٹرم بھی یاد رکھیں، فا کلمہ عین کلمہ اور لام کلمہ۔ اب اس تعلیم میں ہمارے اس میں اب مادے کے حروف کون کون سے ہیں؟ عین ہے، عین لام میم. عین لام میم. اس میں کیا، اس میں زیادہ کیا ہے، تا اور یا۔ تو اور یا اب ہم ان مادے کے حروف کی جگہ ہم نے یہ ڈال دیں گے، ٹھیک ہے؟ اب اس کو آپ ڈالیں تا، پھر کیا ڈالیں گے، عین، تو دونوں میں ایک کامن ہی ہے، ہم نے عین ڈال دیا، اس کے بعد صحیح ہم سے ڈالنا تھا، پہلے فا ڈال، فا ڈال، چلیں ہم یہاں ڈال لیتے اب، فا، ٹھیک ہے؟ عین ڈلنا ہی ڈلنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر لام تو تفعیل، پھر لام آ گیا نا، اب لام ڈالے، تو ہم نے کیا کیا کہ ہم نے فا عین لام ڈال دیے،
اس کے مادے کے حروف کی جگہ این کی جگہ فا ڈال دیا، لام کی جگہ ہم نے عین ڈال دیا، میم کی جگہ ہم نے لام ڈال دیا. یعنی پہلے حرف کی جگہ فا ڈالنا ہے، دوسری حرف کی جگہ این ڈالنا ہے، تیسری کی دفعہ جگہ ہم نے لام ڈالنا ہے. اب کیا بن جائے گا؟ تفعیل. اب یہ تفعیل اس کا باب ہے. جب ہم نے علامہ کے ساتھ سباہا پڑھا تھا تو سباہا کا مصدر ہم نے کیا بنایا تھا؟ تسبیح. تسبیح پھر ہم نے زباہا پڑھا تو اس کا مصدر ہم نے کیا بنایا تھا؟ زبی تسبیح. تسبیح. اسی طرح تفعیل کے پیٹرن پہ بنیں گے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اس کا جو باب بنے گا کہ ہم اگلی سلائیڈ میں دیکھیں کہ وہ تفعیل بنتا ہے. اس کا باب جو بنا ہے وہ تفعیل اس لیے بنتا ہے کہ وہ ہم مادے کے حروف کی جگہ فا عین لام ڈالیں گے تو اسی طرح سے محاسبہ میں آپ ڈالیں. اب اس کا کیا ہے؟ ہا سین اور با ہے، ٹھیک ہے. تو ہا کو ہم ڈالیں گے کی جگہ فا ڈالیں گے، سین کی جگہ ہم عین ڈالیں گے اور با کی جگہ ہم لام ڈالیں گے، اور گولتا ایسے ہی رہے گی. تو یہ پھر محاسبہ اس طرح سے بن جاتا ہے. یہ بیسک اس طرح باب بیٹا بنتے ہیں، ان کے باب اس طرح بنتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ اب یہ باب آ گئے، یہ اب باب آ گئے. تعلیم سے تفعیل بن گیا، محاسبہ سے مفاعلہ. کیوں؟ ہا کی جگہ ہم نے فا لگایا، پہلا حرف فا تھا نا ہمارا، ٹھیک ہے. اور جگہ آپ نے اب کیا لگانا ہے؟ عین لگانا ہے. یہ یہاں پہ آنا آپ نے لگا دی، یہ فا لگا دیا، فا یہاں لگایا. پھر آپ نے الف، تو الف کی جگہ تو الف ہی آئے گا، میم پیش کی جگہ وہ اس کو تو ویسے ہی دینا ہے. صرف ہم نے یہاں پہ چینج کیا ہا کی جگہ، کیونکہ اس کے حروف کیا تھے؟ ہا سین با، تو ہا کو چینج کرنا ہے. ہا کی جگہ فا آ گیا. اگلا کیا تھا؟ سین. سین کی جگہ کیا آئے گا؟ عین آ جائے گا. با کی جگہ کیا آئے گا؟ لام آ جائے گا. باقی حرف کو نہیں ہم نے چھیڑنا، نہ ان کے ہم نے حرکات کو چھیڑنا ہے. صرف مادے کے حروف کو فا عین لام سے ریپلیس کر دیں تو آپ کے پاس باب آ جاتا ہے. کیونکہ یہ جملہ تو آپ سب کو یاد ہوگا نا، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے یہ سب کو یاد ہے نا. تو تعلیم میں آپ نے علامہ یا جو بھی یہاں پہ ہوگا، سباہا ہو، زباہا ہو، نزلہ ہو، کچھ بھی ہو، آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کے مادے کے حروف لکھ کے ان کو ریپلیس کر دیں. تو اس طرح سے پھر باب ہمیں بہت آسانی سے یاد ہو جائے. تفعیل، مفاعلہ، افعال. پھر اختلافہ کا باب بن جائے گا افتعال. استغفار ہم نے پڑھا تھا، استفعال. اب دیکھیں اس میں کیا ہے؟ فا عین لام یہ ہے، حمزہ سین اور تا اس کے شروع میں ہے، ٹھیک ہے. اور یہ بیچ میں ایک الف تو یہاں بھی، اور ایک یہ تین. یہ جو الف سین تا آتا ہے، اس کا مطلب کس چیز کو چاہنا، اس چیز کو مانگنا. اس نے مغفرت مانگی. تو یہ جہاں بھی یہ آئے گا تو اس کا یہ اس طرح آپ دیکھیں گے، اس کا معنی آتا ہے اس طرح سے. اسی طرح جہاں سے یہ جو مفعالہ والے باب میں ہم دیکھتے ہیں، اس میں نا دو لوگ حساب لیا تو کسی ایک دوسرے سے لیا نا، شراکت مشارکہ ٹائپ. آگے ہم دیکھیں گے ان باب کی خاص، آگے جا کے پڑھیں گے، خاصیتیں ہوتی ہیں، خاص خاص چیزیں ہوتی ہیں. ہم ان کو پہلے کیوں نہیں بتایا کہ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں؟ تو اس کے اندر ہم ریپلیس کریں گے ان کے جو روٹ ورڈز ہیں ان کو فا عین لام سے، تو آٹومیٹیکلی آپ کو تفعیل، مفعلہ اور افعال یاد ہوں. کسی کو نہیں سمجھ پوچھ لیں پلیز، پوچھ سکتے ہیں آپ. اب سمجھ آئیے کہ کیسے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اسلمہ کے کیا ہے روٹ ورڈز؟ یہ تو ایکسٹرا ہے نا، حمزہ کو چھوڑ دیں گے، سین، لام اور میم. اب سین کی جگہ ہم نے کیا لگانا ہے؟ ہم نے فا لگانا ہے، ٹھیک ہے. فا لام ہے نا، فا عین لام ہے. اور لام کی جگہ ہم نے کیا لگانا ہے؟ یہ دوسرا عین کلمہ، عین لگے گا. اور میم کی جگہ ہم کیا لگے گا؟ لام لگے گا. تو حمزہ وحیدہ، تو یہ آپ کا یہ الف تو ہم نہیں چھیڑا، نہ ہی ہم اس کی زیر زبر چھیڑی، تو افعال بن گیا. تو اب ہمیں ان کے باب یاد کرنے بہت آسان. میم جی میم ایک چیز اس سے جو ہے نا سمجھی ہوں کہ جو سارے ہمارے یہ مزید فی والے ہم پڑھ رہے ہیں الفاظ، اس کا بیسیکلی ایک روٹ جو ورڈ ہے نا وہ فعال ہے. دیکھیے، اس کی جو ڈفرینٹ فارمز ہے نا اس کو ہم نے فٹ ان کرنا ہے اس کا کے مصدر کو. اس کا نہیں، فعال ہمارا افعال کا پہلے بیسک ہم نے فعال ہی سیکھا تھا.
जी फाला से ही हर चीज, हम उसको कहते हैं फा कलमा, आइन कलमा और लाम कलमा। जी जब हम कभी भी बताते हैं ना तो हम कहेंगे जिससे माजी के ऐन कलमा के नीचे जेर होगी तो वो सामिया का बाब होगा। जी हालांकि उसमें तो माँ है ना, माँ के नीचे जेर है ना, लेकिन इनके जो मैडम बाब हैं उनको तो हम फाला के उस पे आगे से इसमें वो इसकी फॉलो कर रहे हैं। बहुत उन्होंने बनाया ही, असल में ये बात थे, तो ये उन्होंने इस तरह से सिखाने, इतना हमारे लिए सिंप्लीफाई कर दिया है कि अगर हमें ये जुमला याद है तो उससे हम इसको बना देते हैं। ये देखें डॉक्टर साहब ने कितनी मेहनत किया, हमारे लिए जी सीखना कितना आसान है। तो बजाय कि इनको हम रटते हाँ ये तफील कैसे बन गया, ये कैसे बन गया, और अब जब हमें पता तफील पे है तो किसी को भी हमने उसी पैटर्न पे उसका बना लेना। तस्बीह हमने बना लिया, तस्बीह बना लिया, तंजील बना लिया नज़ला से, ठीक है। अब जी इससे अनजला बनता है, असलमा के बाप से भी उसका बनता है, तो उसमें इंजाल बनेगा, उसका असलम जो है मस्तर, इस इंजाल बनेगा। यहाँ पे तंजील बनेगा, नज़ला। अगर वो अब देखें जो तशदीद के साथ आए और उसके टोटल जो हरूफ है वो 4 हों तो वो बाब अल्लमा ही होगा, ठीक है। 3 हरूफ है और एक दरमियान वाले पे तशदीद है तो वो अल्लमा का ही बाब होगा, और उसका सॉरी अल्लमा जैसा ही अब फेल होगा उसके बाप का, और बाप कौन सा होगा, तफील होगा। इसी पैटर्न पे तालीम तफील के पैटर्न पे सारे बनेंगे, इसी तरह से जो इसके पे आएगा वो इसी तरह से बनेंगे। ये इनका आप गौर करें, ये बहुत आसान है। ये तो आप याद कर लें या ना कर लें, ये कि जी इसमें वो वही फाला के उस पर उन्होंने किया ना, ये अल्लामा तो यहाँ तशदीद आ गई। अब हासबा में अलिफ ज्यादा था तो फाइलुन बन गया। जैसे अभी सिस्टर बात, कौन उस वक्त बात कर रहा था कि फाला, उसी तरह से उसी पर उन्होंने कहा उसमें क्या चेंजेस आते हैं। अफला के पैटर्न पे बन गया, इख्तलाफा इफ्ताला के बन गया, लेकिन बाब इसका इफ्तियाल है, वो हमने इख्तलाफ से बनाना है, वो मस्दर से हमने बनाने हैं बाब। ये बना के ये किस पैटर्न पे आ रहे हैं, फा आइन लाम लाम के हिसाब से। ये बहुत आसान है, बिल्कुल मुश्किल। और पहले जो ये हम 3 किए थे इनके सारे हमने देखा, इनका मदारा किसे बनता था, फेल मदारी पेश वाला बनता था। अभी तक हमने इससे पहले पेश वाला फेल मदारा किसी किसी का नहीं पढ़ा ना। अभी अभी हम आगे हम देखते हैं। आज हमने जो है ना इसको बताया, अब आज हम एक और छोटा सा जुमला सीखते हैं। तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर इनकलाब हो। तदब्बुर समझते हैं, गौर किया, ठीक है। तदारुस की हमने आपको एक दफा मिसाल दी थी कि एक दूसरे को पढ़ाना, एक दूसरे को सिखाना, एक दूसरे को पढ़ाना। इनकलाब, इनकलाब, ये एक छोटा सा हमने एक और जुमला सीखा, तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर इनकलाब हो। अब इसमें देखें, इसमें भी तशदीद आ गई है, अल्लमा वाले में भी तशदीद आई है। क्या फर्क है दोनों में? अल्लमा में टोटल कितने हरूफ थे, 4 थे, मतलब 3 वाला ही था और दरमियान में तशदीद आ गई थी। इसके अंदर हरूफ कितने हैं, 5 हैं। इसके 3 के जो 3 वाला होगा और दरमियान में तशदीद होगी वो अल्लमा से मिलते जुलते होगा, अल्लमा का बाब। और अल्लमा का बाब हमें पता है तफईल है, ये तदब्बर, ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट। तदब्बरा ये फेल है, और तदब्बुरुन जो है ना, या तदब्बुर भी कह लें, ये उसका क्या है, ये मस्तर है बेटा, ये मस्तर है। अब इसके अंदर फाएल लाम हम जब डालेंगे तो ता को तो नहीं छेड़ना, इसमें ता ज्यादा है और एक बा यानी दूसरा जो हरफ बनता है उस पर तशदीद है, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि हमने क्या किया, दाल था, इसके हरूफ अगर हम लेंगे तो दाल बा और रा है, ठीक है। तो दाल की जगह हमने लगा लिया फा, ठीक है, और बा भी एक एक्स्ट्रा है, तो एक्स्ट्रा ये हमने यहाँ आयन लगाया और उसको भी हमने तशदीद दे दी क्योंकि ये 2 थे, यहाँ पे भी तशदीद थी। तो रा की जगह हम क्या लगाएंगे, लाम लगा देंगे। तो क्या बन गया इसका बाप, क्या बन गया, यहाँ पे आयन के ऊपर इसकी तशदीद,
ٹھیک ہے. اب تدبر اور تصارف کیجیے تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو انقلاب. یہ جملہ ہم کس طرح یاد کر لیں گے اور اسی سے پھر ہمارے باپ بنتے جائیں. تو آج ہم نے تدبرہ والا فعل پڑھنا ہے. اس طرح کے افعال بھی 560 بار ہیں اس وزن پہ. میڈم جو ہم نے یہ جی. با کی جگہ پہ آئین لگایا ہے، یہ 2 دفعہ لگانا ہے نا ہم نے ہاں، اس میں تشدید کی وجہ سے؟ تو پھر اس سے بھی تشدید آ جائے گی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تشدید اس میں ہے تو اس میں تشدید تو لگے گی نا، ورنہ پھر اس کا تلفظ ٹھیک نہیں بنے. کیونکہ جی ٹھیک. اس کے اندر بھی تشدید ہے نا. اس میں تو تعلیم میں تشدید نہیں تھی، لیکن اس کے مصدر میں بھی تشدید ہے، تو اسے ہم تشدید لگائیں گے. ہم مصدر کو فالو کر رہے ہیں. بیٹا یہ دیکھو میں پیچھے جاتی ہوں. یہاں چونکہ مصدر میں بھی تشدید ہے، اس سے یہاں بھی تشدید آئے گی، شاید آ جائے گی. ٹھیک ہے. اور ٹھیک ہے. این کلمہ تھا تو اس کی وہ ہمارا یہاں با تھا تو ہم نے با لگا دیا تو اس کے پر آ گئے. ٹھیک ہے. را جو تھا وہ ہمارا نام کلمہ تھا تو اس میں یا تیسرا حرف کہہ لیں آپ، اگر آپ کو ویسے ان ٹرم سے بھی فیملیئر ہو جائے کہ یہ تیسرا حرف ہے را کی جگہ تو یہ آ گیا. اس طرح کریں، آپ خود لکھ کے کر کے دیکھیں چینج. بالکل بہت آسان ہے یہ. میں کہتی ہوتی ہوں مزید فی مزید آسان. ٹھیک ہے. تو اب نہیں، یہ اب قسم نہیں ہے، یہ ڈفرنٹ ہے باقیوں سے، یہ ڈفرنٹ ہے. تدبرا، اس نے غور و فکر کی. شروع میں تا اور تیسرے حرف پر تشدید زیادہ، یعنی تا اور با دو اس میں زیادہ ہے. ایکچولی دال با اور را اس کے روٹ لیٹرز ہوں. صحیح ہوگی بات. ٹھیک ہے. اب ویسے ہی وہ جیسے ہم نے فعلا کے ٹیبلز بنائے تھے بنانا اسی طرح سے، لیکن شروع کے تا کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے اور تیسرے حرف پر جو تشدید آ رہی ہے پانچوں میں سے تیسرا جو آ رہا ہے اس کو بھی ہم نے ساتھ ہی لے کر چلنا ہے. لیکن بیسک بنتے وہی، جیسے آپ کہہ رہے تھے جی فعلا پہ بیس تو ہماری وہی ہے. تو اب دیکھیں بالکل آسان ہے. میں نے کروانے آپ کو سکتے تدبر. اب میں سب لوگ میوٹ کیے میرے ساتھ دہرائیں. اب چونکہ ہاں اب آپ نے ماضی کا جو چابی ہے نا، یہ اس کو اچھی طرح آپ کو بولنا آنا چاہیے. تدبرا تدبرا تدبرا، یہ پکا کر لیں اور یہ چل رہے ہیں آگے. اس نے غور کیا، تم سب نے غور کیا. تدبرت تدبرت، آپ نے غور کیا. نہیں میں غلط بولوں. تدبرتا تدبرتا آپ نے غور کیا. تدبرتو. کیا تدبر تم، آپ سب نے غور کیا. تدبرنا، ہم سب نے غور کیا. ٹھیک ہے. ابھی کوئی دہرانا چاہتا ہے تو ابھی ساتھ ساتھ دہرا لیں تاکہ آپ لوگوں کو پکا ہو جائے. ہاتھ کھڑے کیجئے. جی نسیم آپ کروائیں گے، کروائیے. تدبرا، اس نے غور کیا. تدبرو، ان سب نے غور کیا. تدبرتا، آپ نے غور کیا. تدبرتو، میں نے غور کیا. تدبرتم، ہم سب نے، آپ سب نے غور کیا. تدبرنا، سب نے غور کیا. تدبرت، اس عورت نے غور کیا. ویری گڈ. یہ دیکھو باقی اسی طرح ہی سیگے چلے ہیں، وہی رو بن گیا، تا تو تم نا. صرف یہ کہ یہ جو ایکسٹرا چیزیں تھیں ہم ان کو لے کے چل رہے ہیں. وہ بات آپ کی وہی کہ جی وہ فعلا کی طرح ہی چل رہا ہے یہ. لیکن اس میں امپورٹنٹ کوئی آپ نے کوئی چیز نوٹ کیا، یہ سب زبر کے ساتھ چل رہا ہے سارا کچھ. اس کا زبر کے ساتھ ہی ہے. ٹھیک ہے ابھی تک. اب ہم اس کی بول چال لے لیتے تاکہ ہمیں مزید پکا ہو جائے. حل تدبرا کا کیا جواب دیں گے نفیسہ؟ جی میڈم. حل تدبرا کا کیا نام جواب؟ تدبرا. نام تدبر. تدبرو. نام نعم تدبر. تدبرو. شاباش. حل تدبرتا. نعم تدبرتو. تا کا جواب تو سے. شاباش. اور اگر سب سے پوچھوں حل نام تبر نام تدبرنا. تدبرنا. ایسے ٹیبل کو نا تیزی سے نہ پڑھیں، ذرا منہ میں، اور ایک دو دفعہ آپ پریکٹس کریں گے تو یہ چڑھ جائے گا منہ پہ. ان کو نعم تدبرنا. نہ سے دیتے ہیں. ویری الحمدللہ. ہم نے اب ہمارے فیل میں ڈالے. ہم نے جب وہ کیے تھے پہلے تینوں باب، جب افعال جو کہ علامہ حاسبہ اسلمہ، اس میں پیش والا مضارع بن رہا تھا، ہے نا.
پھر اختلافا میں یختلفو بنا، ٹھیک ہے، استغفرا میں بھی یستغفرو بنا، یہاں بھی زبر کے ساتھ ہی ہے، ان تینوں میں پیش والا بنا تھا، وہ آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے۔ یتدبر، وہ غور کرتا ہے، یتدبرون وہ سب غور کرتے ہیں، تتدبر آپ غور کرتے ہیں، اتدبر میں غور کرتا ہوں، تتدبرون آپ سب غور کرتے ہیں، نتدبر ہم سب غور کرتے ہیں، یا تتدبر وہ عورت غور کرتی ہے۔ جی اسے سلیکشن نہ کروائیے ریوائز۔ جی یتدبرو وہ غور کرتا ہے، یتدبرون وہ سب غور کرتے ہیں، تتدبرو آپ غور کرتے ہیں، اتدبرو میں غور کرتا ہوں، تتدبرون آپ سب غور کرتے ہیں، نتدبرو ہم سب غور کرتے ہیں، ہی تتدبرو وہ عورت غور کرتی ہے۔ اچھا یہ کمپلیٹ ہو جائے گا، پھر باقی لوگوں سے بھی کروا لیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا، اچھا بول چال پہلے جلدی سے کر لیں۔ حل یتدبرو نام یتدبرو، اس میں کوئی چینج نہیں ہوتی، آپ کو ہوتا ہے حل یتدبرون نام یتدبرو، ٹھیک ہے، اس میں ہم کوئی چینج نہیں کرتے، جو میری ہاتھ کا اشارہ ادھر ہی رہتا ہے۔ چینج کہاں آتی ہے؟ یہاں آتی ہے، حل تتدبر، کیا جواب دیں گے؟ نعم اتتبرو، تتدبرو ویری گڈ۔ حل تتدبرون، نام نعم نعم نتدبر نتدبرو، کیا آپ سب لوگ غور و فکر کریں گے، کرتے ہیں یا کریں گے؟ تو اس میں جواب پھر نتدبر سے آ جاتا ہے۔ نتدبر ویری گڈ۔ پھر اس میں مزید ہم یہ بھی کر سکتے کہ کیا حل یتدبر فی القرآن، کیا وہ قرآن پر غور کرتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو اسی طرح سے اس کا جواب آ جائے گا نام نعم یتدبرو فی القرآن، تدبرون، اس میں بھی صرف نام ہم نے کرنا، چینج نہیں آتا۔ نعم لیکن یتدبرو جب ہم آ فی جاتے ہیں القرآن، حل تتدبر فی القرآن، نعم کیا جواب دیں گے؟ اتدبرو فی القرآن، اتدبر اتدبر فی القرآن۔ بیسیکلی اس سیغوں کو ہم نے چینج کیا، جو یہ ٹیبل ہی ہے ہمارا، دیکھیں اتدبر اتدبر تتدبرون، نعم نتدبرو فی القرآن۔ بس یہ وہی سیغے ہیں جو ہم نے ابھی مدارے کے ٹیبل میں پڑھے۔ الحمدللہ ہم نے اس کی بول چال بھی دیکھی۔ امر کا سیغہ اس کا ڈیفرنٹ بن رہا ہے باقیوں سے۔ اس میں کیا ہو رہا تھا، اینڈ میں ہم زیر لگا وہ تیرا سیکنڈ لاسٹ کے نیچے ہم زیر لگاتے تھے، یہاں زیر نہیں لگتی، یہاں نہیں لگتی، یہ ہم نے یہ بالکل ڈفرنٹ، ایک مختلف ہم فرق قسم کا ٹیبل فیل کرنے لگے جو یہاں نہیں لگتی۔ کچھ بھی نہیں کرنا، ماضی کو لے کے صرف اینڈ میں سکون لگا دینا، را کے اوپر زبر کی بجائے سکون لگا دینا۔ تدبر ڈفرنٹ ہے باقیوں سے، یہ چیزیں ہائی لائٹ کر کے نا غور کر کے اپنے بک میں ساتھ لکھیں کہ اس میں یہ چینج ہے۔ سب جگہ ابھی تک زبر والا چل رہا ہے، ایک زیر آنی ہے اسم فاعل میں، بس ابھی آپ نوٹ کیجئے گا۔ تو جیسے ہم نے علامہ سے علم بنایا، آپ دیکھیں فرق، حاسبہ سے ہم نے بنایا حاسب، ہم کس کی بات کر رہے ہیں؟ ہم فعل امر کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے علامہ سے بنایا اسلم، اختلافہ سے بنایا اختلف، سب میں سیکنڈ لاسٹ کے نیچے زیر آ رہی تھی اور آخر پہ جزم آ رہی تھی۔ استغفرہ سے استغفر، یہ 5 سے لیے علیحدہ کہ یہ ان کا یہ تھا بننا، اور ان تینوں کا مدارے بھی پیش والا بننا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو آج والا ہے اس میں کیا ہوا، تدبرہ سے تدبر، کوئی زیر نہیں لگی اس کے نیچے، اور اینڈ میں صرف سکون لگا۔ اس ٹیبل میں تھرو آؤٹ زبر ہی ہے۔ یہ ڈفرنٹ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب ہمارے پاس چونکہ چابی آ گئی فعل امر کی، تو اب تو ہم جلدی سے اس کے سیغے بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کون کروائے گا اس کے سیغے؟ میں کرواتی ہوں، یہ نہیں بات، میں کروا دوں میں؟ جی کروائیے، ایک دفعہ کرا دیتی ہوں۔ تدبر غور کر، تدبرو غور کرو، لا تتدبر مت غور کر، لا تتبرو تتدبرو مت غور کرو، ٹھیک ہے۔ یہاں جزم آئے گا امر کے واحد کے صیغے میں اور نہیں کے واحد کے صیغے میں۔ جی کروائیے بیٹا، کروائیے۔ تدبر غور کر، تدبرو غور کرو، لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو۔ ویری گڈ۔
अब क्या रह गया, अब चलो इसकी बोलचाल, इसका किससे जवाब देंगे? तदब्बर अगर मैं कहती हूँ तो आप क्या जवाब देंगे? नाम तदब्बर नाम तदब्बरू सोफा तदब्बरू या सिर्फ अतदब्बरू? ठीक है, तदब्बरू इसका किससे जवाब आएगा? ना न तदब्बर तदब्बर। बिल्कुल सिंपल, ना हमारे से तदब्बरू। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसकी बोलचाल भी देखे। इसम फाइल में हमने क्या कहा था कि शुरू में हमने पेश वाला मीम लगा देना है और सेकंड लास्ट के नीचे जेर लगा देना, तो ये क्या बन जाएगा? इसम फाइल। और फाइल। अगर इसके भी उसी तरह मीम पेश वाला लगा देंगे, इसके यानी शुरू में मुंह मुंह लगा देते और सेकंड लास्ट पे जबर, मुतदब्बिरुन मुतदब्बरुन, ये सिर्फ ये जेर यहाँ आई है सेकंड लास्ट में और कहीं नहीं आई, इसमें ये याद रखें। ठीक है, बाकी मकबूल। सबके अमल में सेकंड लास्ट पे जेर आ रही थी, इसमें नहीं आ रही, ये हमने याद रखना। जैसे हमने अल्लमा से बनाया इसम फाइल मुअल्लिम और मुअल्लम, ठीक है। फिर हासबा से हमने क्या बनाया? मुहासिब मुहासब। फिर अस्लमा से हमने बनाया मुस्लिम और मुस्लम, ठीक है। फिर इख्तलफा से हमने बनाया मुख्तलिफ मुख्तलफ। इस्तगफरा से हमने बनाया मुस्तगफिर मुस्तगफर। और अब हम आ गए तदब्बरा पे, से हमने पाया मुतदब्बिर मुतदब्बर। मुतदब्बिर इसम फाइल, मुतदब्बर यहाँ सेकंड लास्ट पे जेर आई, कहीं नहीं हो रहा। ठीक हो गई बात? अल्हम्दुलिल्लाह। और हमने पहले भी इसका मसदर तो पहले भी सीख लिया, तदब्बुर या तदब्बुरुन हम तनवीन पढ़ सकते हैं क्योंकि हमें पता है ये तीनों अस्मा है, तो ये पेश पेश यहाँ पे इसमें पेश आए। इसकी दो चीजें इंपॉर्टेंट आपने याद रखनी है, दो तीन डिफरेंसेस भी बिल्कुल नहीं भूले। और मुंह पे जरा जहाँ दो ता आ जाते हैं तो जब भी तो इकट्ठे कर लेते हैं ना, अक्सर अरबी बोलने में मुश्किल होती है, लेकिन चढ़ जाएगा हमारी जबान पे, कोई ऐसी बात नहीं। तो ये अब हमारे पास इनके अस्मा भी बन गए। और जी, तो आप में से कोई करवा ले इसको भी। किसने करवाना है? किसके हाथ खड़े? जी नफीसा, आप करवा लीजिए, करवाइए, अस्मा करवाइए। मुतदब्बिरुन गौर करने वाला, मुतदब्बरुन जिस पर गौर किया जाए, हाँ बस, तदब्बुरुन गौर करना। गौर करना, ठीक। अब इसमें ये पेश के साथ आया और यहाँ जेर के साथ आया। बाकी पीछे आप अब अभी हम टेबल पूरा भी देखते हैं, तो ये देखिए इसमें जबर के साथ, यहाँ भी जबर के साथ, मदारे भी जबर वाला था। और एक और चीज आगे अगर आपने नोट की हो, माजी की जमा और अमर की जमा एक जैसी है, तदब्बर तदब्बर, तदब्बरा था और तदब्बर। तो जाहिर है जब आप जमा बनाते हैं तो फिर तो आपको कुछ पेश तो लगानी पड़ेगी। तो ये एक जैसे हैं दोनों, ये दोनों एक जैसे हैं, ये गौर कर, इस पे परेशान ना हो, गौर करने की बात है, इस पे गौर करनी चाहिए, ठीक है। तो ये हमने याद रखने हैं, इसकी कुछ चीजें आसान है, टेबल वैसे मुश्किल बात नहीं। चले जी, अब हमारा टेबल हो गया पूरा। जिन्होंने पहले नहीं करवाया, जी नबीला अजहर कराएंगी, उसके बाद सिस्टर शहनाज कराएंगी मदारे का, और फिर परवीन आप भी जो है ना तीसरा करवा, ठीक है। चलिए जी, बिस्मिल्लाह करें। पहले नबीला अजहर कराएंगे मास। तदब्बरा उसने गौर किया, तदब्बरू उन सब ने गौर किया, तदब्बरता आपने गौर किया, तदब्बरतु मैंने गौर किया, तदब्बरतुम आप सब ने गौर किया, तब तदब्बरना सब हम सब ने गौर किया, तदब्बरत उस औरत ने गौर किया। वेरी गुड जी। मुनीबा खान आप करवा दीजिए फेल मदारे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी बात। यतदब्बरू वो गौर करता है, यतदब्बरूना वो सब गौर करते हैं, ततदब्बरू मैं आप गौर करते हैं, अतदब्बरू मैं गौर करता हूँ, ततदब्बरूना आप सब गौर करते हैं, नतदब्बरू हम सब गौर करते हैं, ततदब्बरू वो औरत गौर करती है। वेरी गुड जी। उस्मा शाहिद करवाएं, और जिसके नया कोई है नहीं है, चलिए उस्मा शाहिद फिर आप करवा दीजिए।
امر اور میں مضارع کا یا امر نہیں کا؟ نہیں، امر اور نہیں، اور ساتھ اسما بھی. تدبر غور کر، تتدبرو تدبرو غور کرو، لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو. متدبرون غور کرنے والا، متدبرون جس پر غور کیا جائے، تدبرون غور کرنا. تدبر ت- پیش آ گئی نا، تدبرون سوری آج نا یہ ٹرکی ہیں تھوڑے سے. یہاں پہ زیر آ گئی، یہاں پہ جی ٹھیک ہے. اور یہاں کوئی زیر نہیں آئی تھی، سب کے ہم نے دیکھا تھا کہ ان کے امر کے نیچے زیر آ رہی تھی، نہیں آ رہی سیکنڈ لاسٹ کی باتیں ہم یاد رکھیں. تدبرون جی. جی مسز خلیل اس کی 6 چاپیاں آپ کروا دیجیے. مسز خلیل. تدبرا تدبرا اس نے غور کیا، یا تدبر وہ غور کرتا ہے. تدبر غور کر، متدبر غور کرنے والا، متدبر جس میں غور کیا گیا ہے. بالکل تدبر غور کرنا. بالکل صحیح ہو گیا نا، ابھی ادھر پیش آ گئی، ادھر بالکل بہت ٹھیک پڑا، شاباش. تو یہ ہماری 6 چابیاں ہو گئی. اب ہم پھر دوہرا لیتے ہیں. ہم نے کیا پڑھا؟ علم یعلم، علم معلم، معلم معلم تعلیم. ٹھیک ہے. پھر ہم نے حاسبہ کیا، بلکہ یہ آپ لوگوں سے کیوں نہیں میں کرا لیتی، آپ میں سے کوئی کرے گا؟ جی میں کروں. جی جی نسیم، سسٹر نسیم آپ کی. جی یا اسما نے کہا میں نے کرنا ہے، اسما کر لے. اسما آپ کیجیے، حاسبہ کا کروائیے 6 چاپیں. حاسب یحاسب، حاسب، محاسب، محاسب، حاسب، محاسبۃ. ویری گڈ. اسلمہ بھی کروائیے. اسلم یسلم، اسلم، مسلم، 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 اسلام. ویری گڈ. اور کس نے کروانا ہے؟ چلے باقی اس سے کروا دیتے ہیں. جی جی سمینہ دورانی اب آپ کروائیے ابھی. جی سمینہ دورانی کروائیے. اختلافہ. اچھا جی. اختلافہ اس اختلافہ، پر تینوں کیا آپ نے کروانے؟ ٹھیک، آپ کو کلیئر نظر آ رہی اسکرین؟ چلیے کرائیے. ہاں جی. اختلافہ اس نے اختلاف کیا، یختلف وہ اختلاف کرتا ہے، اختلاف اختلاف کر، مختلفن اختلاف کرنے والا، مختلفن جس پر کیا گیا. نہیں مختالہ کہیں گے نا، مختالہ، لام پہ زبر ہے، یہی تو فرق ہے بیٹا. مختلفن، سمینہ دیکھ. مختلفن، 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 مختلفن. تالفن اور تالفن. لا لی اختلافن. مختلفن. استغفرا، ہاں جی، استغفرا اس نے استغفار کیا، یستغفرو وہ استغفار کرتا ہے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، دونوں مطلب صحیح. استغفرا، استغفر استغفار کر، مستغفرن استغفار کرنے والا، مستغفرن جس پر جس سے استغفار کیا مغفرت گیا، مانگی گئی. ٹھیک ہے. مانگی گئی. استغفارن استغفار، نہیں تا نہیں ہے، استغفار زیر ہے. استغفارن، اختلاف یہ زیر. اختلافن، استغفارن. ہاں. پھر تدبرا اس نے غور و فکر کیا. اس نے غور و فکر کیا، یا تدبرو وہ غور کرتا ہے، تدبر غور کر، متدبرا نہیں زیر نہیں آنی چاہیے، متدبرن. ہاں نہیں ہے متدبر جی، یہاں تو زیر، اس میں تو زیر آئی ہے. ہاں باقی جی، وہ ایسے لگ رہا ہے جیسے اوپر ہاں نہیں وہ نیچے تشدید ہے. کوئی بات نہیں، وہ ہاں تشدید اوپر ہے. ہاں جی. ہاں جی. متدبرن جس نے غور کیا، متدبرن جس پر غور کیا گیا، تدبرن غور کرنا، یہ غور غور کرنا، کرنا، مغفرت مانگنا، اختلاف کرنا. اختلاف کرنا، کرنا نہ کے مطلب آتے ہیں. ٹھیک ہے. نام. اب یہ والی سلائیڈ آپ لوگ غور سے دیکھیں کہ کہاں کہاں چینج ہے. یہاں ہم دیکھتے ہیں زیر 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 سیکنڈ لاسٹ پہ، ادھر نہیں آئی، سب میں زیر میں آئی تھی ہے نا. اور سبھی میں ان 3 میں پیش والا مدارے شروع میں یعلم، یحاسب، یسلم، یختلف، یستغفر، لیکن زیر یہاں ان کے آئیے پر شروع میں زبر ہے. یہاں نہ شروع میں زیر، نہ ادھر زیر، نہ کوئی پیش.
यतदब्बरा जबर के साथ, इसके अमर में भी कोई जेर नहीं आई, सिर्फ एक जेर आई है तो वो इसम फाइल में आई है, और यहाँ पे भी वही तदब्बुर पेश आ गई है, वैसे कोई चेंज नहीं आई। इसको भी बनाना बड़ा आसान है, कुछ भी नहीं किया हमने, सिर्फ यहाँ सुकून दे दी। इसको अगर आप गौर से देखें तो ये सारे टेबल आपको इंशाल्लाह, ठीक है। आई होप मैंने इतना टाइम भी ले लिया कि आपको ग्रामर की चीजें कुछ बेसिक, हम जाहिर है नई चीज है ना तो नहीं समझ आती, लेकिन बेसिक चीजें समझ लेंगे तो इंशाल्लाह आपको, मुझे उम्मीद है कि अब आसान लगेंगे। चलिए जल्दी से अब हम ऐसे करते हैं कि हम वर्कबुक भी कर लें ताकि आप लोगों को आसानी, वो सब कुरान पर गौर करते हैं जी। यतदब्बरूना फिल कुरान, यतदब्बरूना अल कुरान, यतदब्बरूना फिल कुरान में, कुरानी फिल कुरानी, फिल फी कुरान, लगाया, फिल कुरानी, फिर नून के नीचे जेर आएगा, जब फी आएगा ना फिर कुरानी आएगा। अगर सिंपल सीधा करते हैं इससे बेहतर है कि हम फी से करें, ठीक है। मैम कैसे आएगा? यतदब्बरूना फिल कुरानी, यतदब्बरूना फिल कुरानी, फिल कुरान, जमा करें, अफला यतदब्बरूना अल कुरान, सिंपल यतदब्बर क्या कुरान भी ऐसा, फिर कुरान ही आएगा। अगर हम अफला हटा दें तो वो सब कुरान पे गौर करते हैं, यतदब्बरूना अल कुरान, अब अफला लग गया तो फिर, क्या फिर वो कुरान में गौर नहीं करते? जी बिल्कुल ठीक है। मैम इसका क्या बता रही हैं सिस्टर? या फिर सिस्टर जोर से दोबारा बताइए। क्या वो सब क्या नहीं फिर वो कुरान में गौर नहीं करते? तदब्बुर गौर वो नहीं कुरान, करते? फिर कुरान पे वो गौर नहीं करते, या क्यों के माने में भी कर सकते हैं कि क्यों गौर नहीं करते भी कर सकते हैं, और क्या वो कुरान पे गौर नहीं करते। क्या वो आप या क्या फिर वो समझ में आ फा जाएगा आ ना? गया ना, क्या फा फिर वो अफला कुरान में तो वो गौर नहीं गौर करते? नहीं करते। जी क्या वो कुरान में गौर नहीं करते। पस पस इधर फा का मतलब पस भी आएगा क्या? पस बस आ सकता है, या असल में अफला का आता है क्या भला नहीं, इस तरह मतलब आता है ना, आ का मतलब असल में होता है क्या, तो क्या क्यों के माने में भी हम ले सकते हैं कि वो क्यों यहाँ पे क्या नहीं भला नहीं करते। वो कुरान पर गौर करते, हाँ जी, क्या भला ला वो भी कुरान लग पर जा गौर सकता नहीं है, करते। पस भी लग जाता है, फिर भी हाँ तीनों आ जाते हैं। लग सकता है क्या भला वो कुरान कुरान पे गौर, या क्यों नहीं कुरान वो, क्या वो कुरान पे क्यों नहीं गौर करते, ये इस तरह भी इसकी कर कुरान सकते हैं। पे अरबी में हाँ में जवाब दीजिए, हल ततदब्बरून अल कुरान, नाम नअम नाम नतदब्बरुल कुरान। बिल्कुल ठीक हो गया। चलिए जी, अब आ गया तदब्बरा की तरह ही तवक्कला का टेबल है, कोई बनाना चाहेगा? बहुत आसान है, उसी तरह से बनेगा। तवक्कलू तवक्कला तवक्कलू तवक्करता तवक्करतु तवक्करतुम तवक्करना तवक्कलतुम तवक्कलना तवक्कलत तवक्कारा तवक्कारात लत तवक्कारत कल्लत आएगा ना, तवक्कलत या तवक्कलत, तवक्कारत यतवक्कलु यतवक्कलूना यतवक्कलू अतवक्कलू अतवक्कलू ततवक्कलूना ततवक्करूना नतवक्कलु नतवक्कर या ततवक्कल, यतवक्कलु या ततव, ये आसान है, नतवक्कर बिल्कुल आसानी। और तवक्कल बनाएंगे तवक्कलू अमर क्या बनाएंगे, सिर्फ एंड में जज्म लगा दी तो तवक्कल तवक्कल बन गया, तवक्कल तवक्कलू, तवक्कलू ला ततवक्कल ला शाबाश, ततवक्कलू वेरी गुड, एक्सीलेंट। मुतवक्किलुन मुतवक्कलुन और तवक्कलू तवक खुद ही तवक्कलुन। बहुत आसान है, सिर्फ आप तसल्ली से देखें कि ये बेसिक, यहाँ दोनों पर शुरू में मूज, यहाँ जेर, यहाँ इसके नीचे जेर, सेकंड लास्ट के नीचे, सेकंड लास्ट के ऊपर जबर, और इसमें हमने याद रख लिया कि इसमें कुछ भी नहीं करना, हमने सिर्फ जज्म लगानी है माजी वाले पे, ये बन जाना है, और इसमें यहाँ पर पेश लगाना है। तो आइए हम अल्लाह ताला से ये कोड्स याद रखें, ये हमारे सेहतमंद अफाल के कोड्स हैं, फिर हमने कमजोर पढ़े तो उसमें हमारे ये वादा के का, ला का, ज्यादा का कोड, दा का, हदा का, खाफा का, फिर दो डबल हरूफ वाले हमने पढ़े, जल्ला दन्ना मस्सा, और अब हम हैं मजीद फी पे। तो इनके जो कोड्स होते हैं उसमें साथ जमा लिखा होता है अल्लामा का, ठीक है, आइन लाम और प्लस, हासबा का हा और अलिफ प्लस, हमजा सीन असलमा प्लस साथ लिखा होगा हमेशा, ठीक है। तदब्बरा का ता और दाल प्लस,
اسی طرح تدارسا کا تا دال اور الف ہوگا ساتھ، یہ ابھی ہم پڑھیں گے، ان کے علاوہ یہ ہم نے پڑھنے ہیں۔ اختلافا کا حمزہ خا پلس، اور استغفرا کا یہ زیر کے ساتھ ہے، دیکھیں یہ زبر کے ساتھ ہے تو اسلمہ ہے، زیر کے ساتھ سین ہے تو یہ استغفرا ہے، یہ آپ یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے آج کا یہ کر لیا، تو آئیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔